अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रज़ा। हेडलाइंस आपने मुलाहज़ा की। सबसे पहले अहम खबर से बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। शुमाली वज़ीरिस्तान में फितनल खवारिज का बुज़दिलाना वार। बोया में सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप को निशाना बनाया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त रद्द अमल देते हुए खारजियों के अज़ाइम नाकाम बना दिए। खवारिज से लड़ते हुए 4 बहादुर सपूत शहीद हो गए। चारों दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल भी कर दिया गया। हमला आवरों ने बारूद से भरी गाड़ी दीवार से टकराई, जिससे 15 शहरी जख्मी हुए। भारतीय हिमायत याफ्ता खवारिज का घिनौना वार। शुमाली वज़ीरिस्तान में बोया मिलिट्री कैंप पर हमला। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों के अज़ाइम खाक में मिला दिए। ISPR के मुताबिक हमलावरों ने बारूद से भरी गाड़ी दीवार से टकरा दी। धमाके से करीबी घरों मस्जिद को नुकसान पहुंचा। दहशतगर्दों से लड़ते हुए धरती के 4 सपूत शहीद हो गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने चारों दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। खारजियों के हमले में खवातीन और बच्चों समेत 15 शहरी भी शदीद जख्मी हो गए। अफगान सरजमीन का पाकिस्तान में दहशतगर्दों के लिए इस्तेमाल। तालिबान रजीम के डिप्टी हेड ऑफिस मिशन की दफ्तर खारजा तलबी। पाकिस्तान ने दहशतगर्द हमले पर शदीद रद्द अमल दिया। तालिबान हुकाम को डिमार्च भी दिया। पाकिस्तानी हुकाम ने दहशतगर्द गुल बहादुर ग्रुप की कार्रवाई की शदीद मजम्मत की। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि खारजी ग्रुप ने शुमाली वज़ीरिस्तान में मिलिट्री कैंप पर हमला किया। हमले में 4 पाकिस्तानी सिपाही शहीद हुए। अफगानिस्तान दहशतगर्दों के लिए महफूज पनाहगाह। आलमी सतह पर एक बार फिर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की जीत हो गई। अफगान तालिबान रजीम में सरगर्म दहशतगर्द तंजीमों पर अक़वाम मुत्तहिदा की होशरुबा रिपोर्ट जारी कर दी गई है। ये अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की एक दस्तावेज़ है, जिसमें 29 मई 2024 से 11 नवंबर 2025 तक की सूरत हाल का अहाता किया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान की इंसदादे दहशतगर्दी की काविशों को तस्लीम करते हुए अफगानिस्तान से सरहद पार दहशतगर्दी को संगीन खतरा करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की हालिया रिपोर्ट में अफगानिस्तान में कोई दहशतगर्द गिरोह न होने का तालिबान का दावा मुस्तरद कर दिया। रिपोर्ट में वाज़ेह किया गया कि मुख्तलिफ ममालिक मुसलसल इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि अफगानिस्तान में दहशतगर्द गिरोह बदस्तूर सरगर्म हैं। अफगानिस्तान में दाइश, TTP, अल-कायदा, जमात अंसारुल्लाह समेत दीगर कलअदम दहशतगर्द तंजीमें सरगर्म हैं। 2025 में TTP ने पाकिस्तान में तकरीबन 600 हमले किए। कई पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने नाकाम बनाए। TTP ने पाक फौज से मुंसलिक इदारों और पाकिस्तान में चीनी सरमायाकारी के मंसूबे भी दहशतगर्दी अहदाफ में शामिल कर लिए हैं। TTP की सरहद पार दहशतगर्दी के बाइस सरहदी बंदिशों से अफगान मईशत को यौमिया तकरीबन $10 लाख का नुकसान हो रहा है। रिपोर्ट में अफगानिस्तान से दहशतगर्द तंजीमों को महफूज पनाह न देने का मुतालबा किया गया है। बांग्लादेश के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत भारत के गले पड़ गई। बांग्लादेश के मुख्तलिफ शहरों में जहरियत पसंद भारत के खिलाफ मुजाहरे जारी हैं। मुजाहिरीन की नरेंद्र मोदी के खिलाफ शदीद नारेबाजी। भारतीय वज़ीर आज़म मोदी को गुजरात का कस्साब करार दिया। कहा कि उस्मान हादी के कत्ल में भारतीय एजेंसी रॉ का हाथ है। मुजाहिरीन ने गद्दार वतन शेख मुजीबुर रहमान का घर भी नजर आतिश कर दिया। भारत नवाज 2 मीडिया हाउसेस भी जला डाले। 2 कौमी नजरिया दफन करने के दावेदार भारत का अपना बयानिया जमी बोस। बांग्लादेश में भारतीय मदाखलत के खिलाफ फैसला कुन मोड़। नौजवान सियासी रहनुमा उस्मान हादी की टारगेट किलिंग के खिलाफ मुख्तलिफ शहरों में भारत मुखालिफ मुजाहिरे जोर पकड़ गए। ढाका में मुजाहिरीन ने भारतीय हाई कमीशन का घेराव किया, तमाम रुकावटें तोड़ डाली। भारतीय वजीर आजम मोदी को गुजरात का कसाई करार दिया। शाहबाग और हादी स्क्वायर पर भी हजारों अफराद जमा हुए। मुश्तइल मुजाहिरीन ने मोदी के पोस्टर्स को जूते मारे। भारतीय वजीर आजम की तस्वीर को पांव तले रोन दिया। मुजाहिरीन का कहना है कि बांग्लादेश में भारत मुखालिफ आवाज दबाने के लिए मोदी सरकार ने उस्मान हादी को कत्ल कराया। हादी के कातिलों से हसीना वाजिद की वापसी तक एहतजाज जारी रहेगा। मुश्तइल मुजाहिरीन ने गद्दार वतन शेख मुजीबुर रहमान का घर नजरे आतिश कर दिया। भारत और हसीना वाजिद की जानिब बेजा झुकाव रखने वाले 2 अखबारात के दफातर को भी आग लगा दी। बांग्लादेश में भारत के नायब सफीर के घर को भी सैकड़ों अफराद ने घेर लिया। भारतीय जरीदे दक्कन हेरल्ड के मुताबिक बांग्लादेशी अवाम के शदीद एहतजाज के बाइस भारतीय सिफारत खाने में वीजा सेंटर ताहाल बंद है। भारत बांग्लादेश में अपना असरो रसूख मुकम्मल तौर पर खो चुका। बांग्लादेश ने भारतीय दबाव और बालादस्ती की तमाम साजिशों को सख्ती से मुस्तरद कर दिया।
جارحیت پسند بھارت کا مکرو چہرہ پھر بے نقاب، بنگلہ دیش میں بدامنی کے پیچھے بھی مودی کا ہاتھ، بھارت سرکار کا قاتلوں کی پشت پناہی کا انکشاف، شر انگیز بھارت کے مختلف ممالک کے اندرونی معاملات میں مسلسل مداخلت جاری، بنگلہ دیش کے انقلابی رہنما عثمان ہادی کے قاتل بھارت میں جا چھپے، بنگلہ دیشی وزارت خارجہ نے بھارتی ہائی کمشنر کو طلب کر کے شدید احتجاج ریکارڈ کروایا، ملزمان کی حوالگی کا مطالبہ بھی کیا۔ امن دشمن بھارت ہمسایہ ممالک میں شرنگیزی سے باز نہ آیا، بنگلہ دیش میں بھی بے امنی میں بھارت ملوث نکلا۔ بنگلہ دیشی پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ نوجوان سیاسی رہنما عثمان ہادی پر فائرنگ کرنے والا ملزم فیصل کریم اور اس کا ساتھی عالمگیر شیخ حملے کے فوراً بعد بھارت فرار ہو گئے۔ بنگلہ دیشی وزارت خارجہ نے بھارتی ہائی کمشنر کو طلب کر کے شدید احتجاج ریکارڈ کرایا، ملزمان کی حوالگی کا مطالبہ کیا۔ بھارت مداخلت سے باز نہ آیا تو مزاحمت سرحد پار بھی پھیل سکتی ہے۔ بنگلہ دیشی حکومت نے مودی سرکار کو خبردار کر دیا، عثمان ہادی کا جسد خاکی سنگاپور سے ڈھاکہ پہنچا دیا گیا۔ نماز جنازہ نماز ظہر کے بعد بنگلہ دیشی پارلیمنٹ کے باہر ادا کی جائے گی۔ بنگلہ دیشی حکومت نے ملک میں ایک روزہ سوگ کا اعلان کر دیا۔ انقلابی رہنما عثمان ہادی کو گزشتہ جمعے ڈھاکہ میں مسجد سے نکلتے ہوئے گولیاں ماری گئی تھیں۔ علاج کے لیے انہیں سنگاپور منتقل کیا گیا تھا، لیکن وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے گزشتہ روز انتقال کر گئے۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے 9 مئی کو GOR گیٹ حملہ کیس کا فیصلہ سنا دیا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ، اعجاز چودھری، محمود الرشید کو 10 سال قید اور 5 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا ہے۔ عدالت نے شاہ محمود قریشی سمیت 13 افراد کو بری کر دیا۔ 4 ملزمان کو اشتہاری قرار دیا گیا، جنہیں گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ 9 مئی کو GOR گیٹ حملہ کیس لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے فیصلہ سنا دیا۔ PTI رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد کو 10 سال قید اور 5 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا۔ سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ کو 10 سال قید اور 5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی گئی۔ اعجاز چودھری کو بھی 10 سال قید اور 5 لاکھ جرمانے کی سزا سنائی گئی۔ عدالت نے محمود الرشید کو بھی 10 سال قید اور 5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی۔ قاسم، شہباز، مشتاق اور عبداللہ کو بھی قید، جن پر الزام تھا کہ انہوں نے کلب چوک GOR گیٹ کے سیکیورٹی کیمرے توڑے، پولیس کی وائرلیس اور GOR گیٹ کے شیشے بھی توڑے، سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا اور پولیس اہلکاروں پر حملہ کیا۔ 9 مئی کو کرنے اور کرانے والوں کو قانون اور آئین کے مطابق سزا نہیں دی گئی تو اس ملک میں کسی کی جان و مال اور عزت آبرو محفوظ نہیں رہے گی۔ DG ISPR نے 7 مئی 2024 کو سانحہ 9 مئی میں ملوث افراد پر تبصرہ کیا تھا۔ انہوں نے کیا کہا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ کسی بھی ملک میں اس کی فوج پہ حملہ کرائے، اس کے شہیدوں کی علامات کی تصدیق کی جائے، اس کے بانی کے گھر کو جلایا جائے، وہاں پہ عوام اور فوج کے درمیان نفرت پیدا کی، اور پھر جو لوگ یہ کروا رہے ہیں، جو کر رہے ہیں، ان کو کیفر کردار پہ نہ پہنچایا جائے، تو کسی بھی ملک میں ایسا ہو تو وہاں کے نظام انصاف پہ سوال کھڑا ہے۔ اگر پاکستان کے نظام انصاف پہ یقین قائم رکھنا ہے اور جزا و سزا کا نظام جس پہ اللہ تعالیٰ کی یہ کائنات اور یہ قدرت اور یہ نظام چلتا ہے، اگر اس پہ یقین رکھنا ہے تو 9 مئی کے جو ملزمان ہیں اس کو کرنے والے اور اس کو کروانے والے آئین اور قانون کے مطابق انہیں سزا دینی پڑے گی۔ 9 مئی صرف افواج پاکستان کا مقدمہ نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کے عوام کا مقدمہ ہے۔ سابق مشیر احتساب شہزاد اکبر کو پاکستان واپس لانے کے معاملے پر اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ شہزاد اکبر کی واپسی کے لیے برطانوی حکومت کو دستاویزات موصول۔ برطانوی حکام کو بھجوائی گئی دستاویزات میں شہزاد اکبر کے خلاف درج مقدمات اور جاری عدالتی کارروائیوں کی تفصیلات شامل ہیں۔ شہزاد اکبر کے خلاف وفاقی پولیس اسلام آباد میں مجموعی طور پر 3 مقدمات درج ہیں، جن میں سے 2 مقدمات تھانہ سیکریٹریٹ جبکہ 1 مقدمہ تھانہ کوہسار میں درج کیا گیا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا کہنا ہے کہ اسلام آباد یا پشاور بند کرنے سے بانی PTI کی سزا ختم نہیں ہوگی۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فیصل کریم کنڈی کا کہنا تھا کہ بانی PTI سزا بھگت کر ہی رہا ہوں گے۔ KP میں گورنرز بہت مسائل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھانے والوں سے بات چیت نہیں ہوگی۔ انہوں نے اپنا صوبائی ہیڈ کوارٹر اور سیکریٹریٹ ہمارا جو اڈیالہ شفٹ ہو چکے ہیں، تو جو ان کے قیدی ہیں وہاں پر وہ تو اپنی سزا بھگت کے جائیں گے۔ وہ نہ اڈیالہ جیل سے جو ہے کہ باہر دھرنے سے یا ڈی چوک دھرنے سے
या किसी और जगह पे धरने से या जुलूस करने से या इस्लामाबाद बंद करने से या पेशावर बंद करने से उनके बानी चेयरमैन इमरान खान साहब तो रिहा नहीं होंगे। अगर वो ये कहेंगे कि आप उन लोगों के साथ बातचीत करें जिन्होंने रियासत के खिलाफ हथियार उठाए हुए हैं, तो हम उनके साथ बिल्कुल एक मिनट की बातचीत नहीं करेंगे, एक पॉइंट में बातचीत नहीं करेंगे। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि बानी PTI से अहल खाना की मुलाकात कैदियों के बुनियादी हुकूक़ में शामिल है। आज जो रविश इख्तियार की जा रही है, कल यही कुछ उन सियासतदानों के साथ होगा। मरी में प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका कहना था कि मुल्क में अदालती निज़ाम मफलूज हो चुका है, आज अवाम इंसाफ के लिए कहाँ जाएँ। उन्होंने कहा कि गैर जमाती बल्दियाती इलेक्शन जमहूरी उसूलों के खिलाफ हैं। मैंने जो कानून देखा है, ये ऐसा कानून बल्दियात नहीं देगा, कुछ और देगा। दोहरे कानून है इलाके के अंदर, तो फिर लोग भी कानून का एहतराम नहीं करेंगे। अगर हुकूमत कानून का एहतराम नहीं करेगी तो फिर लोगों को रास्ता कुछ और ढूंढना पड़ेगा। अच्छा, तो आज बाकी जो बातें कर रहे हैं, मुल्क के अंदर जो हालात हैं वो सबको पता है। अच्छा, एक बात याद रखें, जब मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, कानून की हुक्मरानी नहीं होगी, जब मुल्क के अंदर नुमाइंदा हुकूमतें नहीं होगी, फिर मुल्क के हालात यही होंगे जो हमारे मुल्क के आज हैं। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान ने भी नए सूबों के क़याम की हिमायत का इंदिया दे दिया। बोले बस देखना होगा कि नए सूबों के क़याम के बाद नए मसाइल ना खड़े हो जाएं। KP में गवर्नर राज से मुतालिक सोशल मीडिया की खबरों पर तबसरा नहीं करूँगा। PTI बड़ी अपोजिशन है, मैंने हमेशा तनकीद की सियासत की है, गाली की नहीं। तब तो PTI खुद एक बड़ी अपोजिशन है और वो अपनी हिकमत अमली और स्ट्रेटजी खुद बनाती है, और इस वक्त तक ये बात अपनी जगह पर एक हकीकत है कि पूरी अपोजिशन को जिस तरह एक सफ पे होना चाहिए था, वो कैफियत पैदा नहीं हो रही है। पहले एजेंडे के ऊपर मुज़ाकरात हों, बातचीत हो, ताकि एजेंडे पर इत्तिफाक राय हो जाए, उसके बाद फिर कोई और पार्टी बुलाई जाए। ये ना हो कि एक मुतनाज़ एजेंडा आए और ऑल पार्टी में फिर उसी इख्तलाफ की वजह से सपुताड़ हो जाए। तो हम अपोजिशन की किसी भी कोशिश को वो सपुताड़ नहीं करना चाहते। तुम्हारे करतूत सबके सामने रखूंगा, मुझसे इस तरह बात करने की जुर्रत कैसे की। अलीम खान कायमा कमेटी के इजलास के दौरान तैश में आ गए। पलवशा खान पर खूब गरजे बरसे। जवाब में पलवशा खान ने कहा कि अलीम खान सवाल पर गुस्सा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो कसूरवार हैं। इजलास के दौरान दोनों तरफ से शटअप कॉल भी दी गई। कायमा कमेटी बराए मवासलात का इजलास, अलीम खान और पलवशा खान की आपस में तकरार, खूब गर्मा गर्मी और चीखों पुकार। पलवशा खान ने निजी हाउसिंग सोसाइटी का जिक्र छेड़ा, जिस पर अलीम खान तैश में आ गए, खुद पर लगे इल्जामात मुस्तरद किए। पलवशा खान को मुखातिब करके कहा कि तुम्हारी करतूत सबके सामने रखूं। सर, हम ऐसे जैसे ट्रीट करेंगे हम ऐसे ट्रीट करेंगे। पलवशा खान ने भी तुर्की ब तुर्की जवाब दिया। बोली आप कसूरवार हैं इसलिए तैश में आए। सवाल करना इल्जाम लगाना नहीं होता। आप इस सवाल को इतना जाती नौयत का क्यों समझ रहे हैं? इस दौरान दोनों अतराफ से जाती हमले भी हुए। शटअप और यू शटअप की कॉल भी दी गई। दोनों की तकरार बढ़ी तो दीगर अरकान बीच बचाव के लिए आगे आ गए। सेक्रेटरी मवासलात ने सेनेटर पलवशा खान को मनाने की कोशिश की। अरकान के इसरार पर अलीम खान ने माफी मांग ली। मैंने मिनिस्ट्री से NHA रिलेटेड सवाल किए, उस पर उनका भड़क जाना और धमकियां देना, और ये मैं प्राइम मिनिस्टर से भी कहूंगी कि इस किस्म के मिनिस्टर्स को फिलफौर छांटी की जाए, क्योंकि ये मिनिस्टर्स जो हैं ये उनकी बदनामी का बाइस है। मीडिया से गुफ्तगू में पलवशा खान ने कहा कि इजलास में मेरा सवाल करना हक है, जवाब देना विफाकी वजीर का हक है। भारत को एक और महाज पर शिकस्त का सामना। अक़वाम मुत्तहिदा ने सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करने की भारतीय कार्रवाई गैर कानूनी करार दे दी। अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी माहिरीन ने सिंतास मुआहिदे पर भी पाकिस्तान के मौक़िफ़ और बयानिए की भरपूर तस्दीक कर दी। सिंतास मुआहिदे के यकतरफ़ा ताअत्तुल पर आलमी माहिरीन ने गहरी तशवीश का इजहार कर दिया। खुसूसी माहिरीन ने ख़बरदार किया है कि भारत सिंतास मुआहिदे पर नेक नियति से अमल करे और पाकिस्तान के हुकूक़ की खिलाफ वर्जी से बाज रहे। मोदी सरकार भारत के लिए जिल्लत बनने लगी। हिंदुस्तान को एक और सिफारती महाज पर शिकस्त। अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी माहिरीन ने सिंतास मुआहिदे पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तरदीद कर दी। सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करने के भारतीय ऐलान पर गहरी तशवीश का इजहार कर दिया।
कहा, पानी के बहाव में रुकावट या उसकी धमकी पाकिस्तान में करोड़ों अफराद के बुनियादी हुकूक को मुतासिर करती है। पानी, खुराक, रोजगार, सेहत, माहौल और तरक्की के हुकूक इस फैसले से बराह रास्त जद में आते हैं। सरहद पार हक के आब में मदाखलत से इज्तनाब लाजिम है। माहिरीन ने भारत को खबरदार किया कि वो सिंतास मुआहदे पर नेक नियती से अमल करे और पाकिस्तान के हुकूक की खिलाफ वर्जी से बाज रहे। माहिरीन ने भारत से 60 दिनों के अंदर बाज़ाब्ता जवाब भी तलब कर लिया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का कहना है कि सिंतास मुआहदे की एकतरफा मुअत्तली आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान के हिस्से के पानी को रोकना या उसका रुख मोड़ना जंगी इक़दाम तस्वुर होगा। सिंतास मुआहदा जनूबी एशिया में अमन और इस्तेहकाम का अहम ज़रिया है। मुआहदे के तहत ज़रूरी डेटा और मालूमात पाकिस्तान को फराहम नहीं की गईं। अब भी भारत गैर कानूनी डैमों की तामीर जारी रखे हुए है। भारत के ओछे हथकंडे, दुश्मन का पाकिस्तान के पानी पर वार। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का करारा जवाब। ब्रीफिंग में इसहाक डार का कहना था कि भारत की जानिब से तनाज़ात के हल से फरार आलमी क़वानीन की नफ़ी है। सिंतास मुआहिदा नाफिजुल अमल और फरीकैन पर इसकी जिम्मेदारी लाजिम है। भारतीय इक़दामात पर पाकिस्तान को सैलाब और खुश्क साली के खतरात से दो चार होना पड़ा। इंडिया हैज़ रिलीज्ड दिस वाटर विदाउट एनी प्रायर नोटिफिकेशन और एनी डेटा और इंफॉर्मेशन शेयरिंग विद पाकिस्तान as required under the treaty. The continuing validity of the Inter-Water Treaty and its binding dispute resolution mechanism. These rulings leave no ambiguity. Inter-Water Treaty is alive and its provisions remain binding on the parties. Indian impunity must not be accepted by the international community to which you all represent. इसहाक डार ने कहा कि भारत ने अप्रैल 2025 में सिंतास मुआहिदा यकतरफा तौर पर मुअत्तल किया। भारत मुआहिदे को मुनज़्ज़म अंदाज में कमज़ोर करने की कोशिश कर रहा है। भारत की आबी जाहरियत पर पाकिस्तान का भारत से बाज़ाब्ता राब्ता। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर बराए सिंतास ने मामला भारत के सामने उठा दिया। चनाब में पानी की गैर मामूली कमी पर पाकिस्तान ने भारत से वजाहत तलब कर ली। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सिंतास मुआहदे के तहत डेड स्टोरेज खाली करना ममनू है। 17 दिसंबर से चनाब के बहाव में नुमायाँ बेहतरी शुरू हुई। महकमा आबपाशी की जानिब से चनाब की मुसलसल निगरानी जारी। सिडनी के बोंडाई बीच पर फायरिंग के वाक़े के बाद हमला आवरों से मुमकिना राब्ते के शुबे में 7 अफराद को हिरासत में लिया गया है। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम के मुताबिक ज़ेर हिरासत अफराद ग्रुप की सूरत में पौंडी जाने का मंसूबा बना रहे थे, जिसकी बुनियाद पर उन्हें पूछगछ के लिए तहवील में लिया गया। हुकाम का कहना है कि मुश्तबा अफराद के खिलाफ तहकीकात जारी हैं। तफ्तीश के बाद इल्ज़ामात आयद नहीं किए गए तो उन्हें रिहा कर दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से ऑस्ट्रेलियाई हाई कमिश्नर ने मुलाकात की है। वज़ीर-ए-आज़म का सिडनी वाक़े में मासूम जानों के ज़िया पर गहरे दुख और रंज का इजहार। दो तरफ़ा तिजारत और सरमायाकारी को वुसअत देने और ज़राअत और लाइफ स्टॉक के शोबों में ताउन बढ़ाने पर जोर दिया गया। दहशत गर्दी का कोई मजहब नहीं होता, उसकी हर शक्ल और सूरत में मुसम्मत होनी चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सिडनी वाक़े में मासूम जानों के ज़िया पर इज़हार अफसोस। दहशत गर्दी की लानत के खात्मे के लिए इज्तिमाई कार्रवाई को नागुज़ीर करार दिया। दुख की घड़ी में ऑस्ट्रेलिया के साथ भरपूर यकजहती का इज़हार किया। वज़ीर-ए-आज़म से पाकिस्तान में नए तैनात होने वाले ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर ने मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने टिम कैन को मुबारकबाद देते हुए उम्मीद जाहिर की कि दोनों ममालिक के दरमियान देरीना और दोस्ताना ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम होंगे। दो तरफ़ा तिजारत और सरमायाकारी को वुसअत देने, ज़राअत और लाइव स्टॉक में ताउन बढ़ाने और कानकुनी और मादनियात के शोबे में ऑस्ट्रेलवी दिलचस्पी का खैर मकदम किया। ऑस्ट्रेलवी हाई कमिश्नर ने वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा करते हुए बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने की ख्वाहिश का इज़हार किया। भारत में मुस्लिम खातून का नकाब खींचने का शर्मनाक वाक़या। बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार की घटिया हरकत पर अवाम में शदीद गम व गुस्सा। मरकज़ी मुस्लिम लीग, मुस्लिम वुमेन लीग और सोशल सोसाइटी के ज़रिए एहतमाम कराची, इस्लामाबाद, पेशावर और मुल्तान समेत मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुज़ाहरे किए गए। ख़वातीन समेत बड़ी तादाद में लोग शरीक हुए। शुरका ने मोदी और नीतीश कुमार के ख़िलाफ़ नारे लगाए। भारत से पर्दे की तौहीन बंद करने और ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ देने का मुतालबा किया।
بھارت میں مسلمانوں کے ساتھ روا رکھے جانے والے ظالمانہ اور توہین آمیز سلوک نے ایک بار پھر دنیا بھر میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی ہے۔ پاکستان کے مختلف شہروں میں بھی عوام نے بھارت کو مذہبی انتہا پسندی اور اقلیت دشمن پالیسیوں کے خلاف بھرپور احتجاج ہوا۔ بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار نے سرکاری تقریب کے دوران مسلم خاتون ڈاکٹر کا زبردستی نقاب اتار کر ان کی عزت نفس اور مذہبی شناخت کو پامال کیا تھا۔ کراچی میں اسٹریٹ کرائم کا جن قابو میں نہ آ سکا۔ سال 2025 کے دوران شہر میں بے لگام ڈاکوؤں کی فائرنگ سے 3 خواتین اور 2 پولیس اہلکاروں سمیت 85 شہری جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ تفصیلات خرم گلزار کی رپورٹ میں۔ ایک 125 2 سوار اور 9mm پستول، سامان پورا ہوا، چھینا جھپٹی، قتل و غارت گری کا بازار گرم ہوا۔ جی ہاں، بات ہو رہی ہے پاکستان کے معاشی ہب کراچی کی۔ ڈکیتوں نے 2025 میں بھی شہریوں کو اسلحے کے زور پر ڈنکے کی چوٹ پر لوٹا، کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکا۔ رواں ماہ اب تک 4 شہریوں کو سامان لوٹنے کے بعد موت کے گھاٹ اتار دیا۔ جگہ جگہ لگے کیمروں کی زد میں قاتل نہ آیا، ایسا کیوں؟ نومبر میں 6 شہریوں کے جسموں میں گولیاں پیوست کی گئیں، لیکن قانون کے رکھوالوں کو خبر نہ ہوئی، کیوں؟ ستمبر میں مئی میں ڈاکوؤں نے مچائی تباہی، بچہ بچی پولیس اہلکار سمیت 12 گھرانوں میں صف ماتم بچھائی، لیکن افسوس قانون نافذ کرنے والوں کو شرم نہ آئی۔ اپریل اور مارچ میں 10 شہریوں کو لوٹ مار کے بعد قتل کر دیا گیا۔ فروری میں 10 اور سال کے آغاز پر 5 شہری قبروں میں اتارے گئے۔ ڈکیت سال بھر شہریوں کو لوٹتے رہے، خون بہاتے رہے، لیکن انتظامیہ دعووں اور بیانات سے آگے کچھ نہ کر پائی۔ ایسا کیوں ہوا؟ یہ سوال شہریوں کے ذہن میں اٹھتا ہے، جواب کون دے گا؟ بول سوال پوچھتا رہے گا۔ کراچی میں بھتہ خور پھر سرگرم، شہر قائد میں خوف کا راج، تاجر برادری تشویش کا شکار، حکام کے دعوے دھرے کے دھرے رہے۔ رواں سال بھتہ خوری کے 89 واقعات رپورٹ ہوئے۔ تفصیلات خرم گلزار کی رپورٹ میں۔ کراچی جرائم پیشہ عناصر کے لیے جنت، شہر قائد میں بھتہ خور آزاد، تاجر غیر محفوظ، قانون بے بس۔ رواں سال بھتہ خوری کی 89 وارداتیں رپورٹ، شہر میں 3 بھتہ خور گروہ سرگرم، بلڈرز، شاپنگ مالز، کار شو رومز مالکان اور دیگر تاجر نشانہ۔ بھتے کی عدم ادائیگی پر ملزمان کی فائرنگ اور جان سے مارنے کی دھمکیاں۔ ذرائع کے مطابق لیاری گینگ وار کا سابق کمانڈر وسیع اللہ لاکھو بیرون ملک سے بھتے کا نیٹ ورک چلا رہا ہے۔ کراچی میں موجود اہم کارندے جمیل چھانگا اور سمت کاٹھیاواڑی بھتے کی پرچیاں دینے اور فائرنگ کے لیے وسیع اللہ لاکھو کو لڑکے فراہم کرتے ہیں۔ غیر ملکی نمبر سے کالز کر کے بھتہ طلب کیا جاتا ہے۔ رقم نہ دینے پر گولیاں برسائی جاتی ہیں، جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ وسیع اللہ لاکھو کے خلاف 2 سال میں 19 سے زائد مقدمات درج کیے جا چکے ہیں۔ ریڈ وارنٹ جاری ہونے کے باوجود تاحال گرفتاری عمل میں نہیں آئی۔ پولیس کا دعویٰ ہے کہ ایک اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ بھتہ خوروں کے خلاف کام کر رہا ہے، جلد اس نیٹ ورک کو توڑ دیا جائے گا۔ گزشتہ روز بھتہ خوری کے خلاف اہم اجلاس ہوا۔ بیرون ملک بھتہ خور مافیا کے سرغنہ کی گرفتاری کے لیے ریڈ وارنٹ نکالے جائیں گے، جس کے لیے وفاق سے بات کی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی میڈیا سے بات چیت، کہا کہ پہلے بھی بھتہ خوری کے خلاف کامیابی حاصل کی تھی، اب بھی بھتہ خوروں کے خلاف کامیابی حاصل کریں گے۔ ڈیٹیل میں میٹنگ کر چکا ہوں جی، اور جو بھی آئے تھے لوگ ان کو میرا خیال ہے جو ایکشنز ہوئے ہیں ان سے بھی کافی حد تک سیٹسفائڈ، اور ان کے جو ہینڈلرز ہیں ان کو آپ نے پکڑنا ہے، اور وہ ہینڈلرز ملک سے باہر ہیں۔ اس سلسلے میں وفاقی حکومت کو ہم نے لکھا ہوا تھا۔ وفاقی حکومت نے آج صبح بتایا کہ انہوں نے کچھ لوگ تھے ان کے ریڈ وارنٹ ایشو کرنے کے لیے انٹرپول سے اپروچ کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی پہلے بھی ان بھتہ خوروں کو ہم نے ختم کیا ہے، کسی بھی قسم کے آگے بھی کسی بھتہ خور کو۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک سے شہریوں کی جانے جانے کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ افسوسناک واقعات میں آج مزید 3 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ بلدیہ رئیس گوٹ، سخی حسن اور لانڈھی میں ہیوی ٹریفک نے 3 افراد کو کچل ڈالا۔ شہر قائد میں رواں سال ٹریفک حادثات میں خواتین اور بچوں سمیت 836 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ہیوی ٹریفک نے 253 افراد کو موت کی نیند سلا دیا۔ ٹریفک حادثات میں 11,800 سے زائد شہری زخمی ہوئے۔
کراچی میں ہیوی ٹریفک سے شہریوں کی جانے جانے کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ افسوسناک واقعات میں آج مزید 3 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ بلدیہ رئیس گوٹ، سخی حسن اور لانڈی میں ہیوی ٹریفک نے 3 افراد کو کچل ڈالا۔ شہر قائد میں رواں سال ٹریفک حادثات میں خواتین اور بچوں سمیت 836 افراد جان سے گئے۔ جماعت اسلامی کی کال پر کراچی کے کئی مقامات پر دھرنے دیے گئے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منعم ظفر کہتے ہیں کہ سندھ حکومت کا سارا زور اور ای چالان کے ذریعے شہریوں سے بھتہ طلب کرنے پر ہے۔ شہر میں بد انتظامی، کرپشن اور لوٹ مار کا بازار گرم ہے۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک سے حادثات، ای چالان اور حکومتی رویے کے خلاف جماعت اسلامی کا احتجاج۔ کراچی کے متعدد مقامات پر دھرنے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منعم ظفر کہتے ہیں ای چالان شہریوں سے بھتہ وصولی کا ہتھ کنڈا ہے۔ کراچی کی سڑکیں تباہ حال ہیں، شہر کو ٹرانسپورٹ تک نہیں دی جا سکی۔ شہریوں کی جائیدادوں کی جعلی فائلیں بنا کر قبضے کیے جا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی حکومت کراچی دشمنی کر رہی ہے، یہ لوگوں کو دینا کچھ نہیں جانتی، لوگوں کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں۔ یہ ٹینکر 24 گھنٹے چلتے ہیں۔ پاکستان کا کوئی شہر بتا دیجئے جہاں ٹینکر کے ذریعے پانی سپلائی ہوتا ہو۔ امیر جماعت اسلامی کراچی کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت میں بد انتظامی، کرپشن اور لوٹ مار کا بازار گرم ہے۔ جماعت اسلامی کے تحت اسٹار گیٹ، ایم اے جینا روڈ، یونیورسٹی روڈ، داؤد چورنگی، ہب ریور روڈ، لیاقت آباد اور دیگر علاقوں میں دھرنے دیے گئے۔ اور اب کچھ خبریں شامل کرتے ہیں کھیل کے میدان سے۔ انڈر 19 ایشیا کپ کے دوسرے سیمی فائنل میں پاکستان نے بنگلہ دیش کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی۔ پاکستان نے 122 رنز کا ہدف 17 اوور 2 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ پاکستان اور انڈیا کے درمیان انڈر 19 ایشیا کپ کا فائنل اتوار کو کھیلا جائے گا۔ تاجکستان نیشنل یونیورسٹی دوشنبے میں شعبہ اردو اور پاکستانی سفارت خانے کے زیر اہتمام جشن اقبال کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے عمر حیات خان سے۔ جی عمر۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں تاجکستان نیشنل یونیورسٹی دوشنبے میں، اور یہاں پر آج جشن اقبال کی تقریب منعقد ہوئی، اور اس تقریب میں جو پاکستان ایمبیسی اور شعبہ اردو یہاں کا جو ہے اس کے اشتراک سے یہ تقریب منعقد ہوئی۔ پاکستانی سفیر یہاں پہ موجود تھے، اور اس کے علاوہ فارسی اور اردو کے جو ڈپارٹمنٹ ہیڈز ہیں وہ یہاں پر موجود تھے۔ ہمارے ساتھ شعبہ اردو کی جو استانی ہیں وہ موجود ہیں، یہاں پڑھا رہی ہیں بچوں کو۔ ان کا تعلق بھی یہیں سے ہے، لیکن یہ بھی بہت اچھی اردو بولتی ہیں۔ پہلے تو اپنا نام بتائیے گا، اور پھر آپ نے کہاں سے اردو پڑھی ہے، اور پھر کتنا عرصہ ہو گیا کہ آپ اس یونیورسٹی میں اردو پڑھا رہی ہیں؟ اور میرا نام ہے شکرانہ، اور میں اردو زبان کو تاجک قومی یونیورسٹی اردو شعبے میں پڑھی، اور ابھی تو اس کے پڑھانے کے ختم ہونے سے بعد ابھی طالب علموں کو پڑھاتی ہوں۔ یہ بہت خوشی ہے کہ آج ہماری یونیورسٹی میں، اور نہ صرف آج، ہر سال ہماری یونیورسٹی میں اقبال کا دن مناتے ہیں، اور سارے ہمارے طالب علموں اس کو دیکھ کر اس کے دلوں میں اردو سکھانے میں بہت دلچسپی آتی ہے۔ یہ شعبہ اردو کی یہاں پہ ٹیچر ہیں، استانی ہیں، یہاں پہ پڑھاتی ہیں۔ ان کی اردو بھی کافی اچھی ہے، اور ان کی جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی اردو بھی ہم نے سنی ہے، اور وہ بھی کافی اچھی ہے۔ جی شکریہ، عمر حیات اپڈیٹ کر رہے تھے۔ نیورو ڈائیورس بچوں کی شمولیت، برابری اور قبولیت کو فروغ دینے کے لیے خوش آئین اقدام۔ کراچی آرٹس کونسل میں پاکستان سینٹر فار آٹزم کی جانب سے ڈس ایبلٹی ڈے کا کارنیوال کا انعقاد کیا گیا۔ مزید تفصیلات کفیل احمد کی رپورٹ میں۔ کراچی آرٹس کونسل میں معذور افراد کے عالمی دن کے موقع پر کارنیول کا انعقاد، بچوں کے لیے خصوصی سرگرمیوں کا اہتمام۔ منتظمین کا کہنا ہے کہ اقدام کا مقصد بچوں کو محفوظ، دوستانہ اور باوقار ماحول فراہم کرنا ہے، تاکہ وہ اعتماد کے ساتھ اپنی صلاحیتوں کا اظہار کر سکیں۔ یہ ایونٹ جو ہے بہت انفارمیٹیو ہوتا ہے، اور اویئرنیس کے لیے یہ بہت اچھا ہے۔ سیکریٹری محکمہ با اختیار افراد طہا احمد فاروقی کا کہنا تھا کہ خصوصی افراد کے لیے پروگرام کا انعقاد نہایت اہم ہے۔ حکومت سندھ اس حوالے سے بھرپور تعاون جاری رکھے گی۔ ہماری ایک پارٹنر آرگنائزیشن ہے گورنمنٹ کی، پاکستان سینٹر فار آٹزم، تو انہوں نے آج یہ کارنیوال، یہ میلہ سجایا ہے۔ ان کے پاس بیسیکلی آٹزم اور نیورو ڈائیورسٹی کے بچے ہیں جن کی مختلف تھراپیز انجام دیتے ہیں۔ ہماری تقریباً 100 کے قریب پارٹنر آرگنائزیشن ہے آل اوور سندھ۔
پاکستان سینٹر فار آٹزم نے ان لوگوں کے لیے، ان بچوں کے لیے جو عام طور پہ تفریح کے مقامات پہ نہیں جا پاتے یا ان کے جو والدین وغیرہ ہیں وہ پریشان ہوتے ہیں انہیں کہاں لے کر جایا جائے تفریح کے لیے، تو ہم نے یہ ان کے لیے خصوصی طور پہ ارینج کیا ہے۔ پاکستان سینٹر فار آٹزم کا کہنا ہے کہ اس طرح کی تقریبات کے ذریعے معاشرے میں شعور، قبولیت اور ہمدردی کو فروغ دیا جا سکتا ہے تاکہ نیورو ڈائیورس بچوں کے لیے بہتر معاشرہ تشکیل دیا جا سکے۔ کفیل احمد، بول نیوز، کراچی۔ خبروں میں فی الوقت اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ bolnews.com۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بول۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔